अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के वीलॉग में हम बात करेंगे शहबाज शरीफ की जो ज़मानत हुई है। ये मुतनाज़ा ख़बर जो है, इसके दिलचस्प हक़ाइक़ आपको बताते हैं और जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं हैं, गायब हैं। और दूसरा आपको बताएंगे कि जहांगीर तरीन साहब जो है वो क्या खेल खेलने जा रहे हैं, उन्होंने क्या फ़ैसला किया है, अगला कदम उनका क्या होगा। तो इससे पहले कि हम तफसीलात आपको बताएं, जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है कि उसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। जैसा कि आपके इल्म में है कि 14 अप्रैल को लाहौर हाई कोर्ट की 2 जजों पर मुश्तमिल बेंच थी, जिसको हेड कर रहे थे, यानी सीनियर जज जो थे वो जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर साहब थे। और उसमें जस्टिस असजद जावेद गुराल भी थे। वो 2 जज थे। उन्होंने सुना ये केस, ज़मानत के आर्ग्यूमेंट सुने। और अदालती तरीक़ेकार रवायत यही होती है कि जो सीनियर जज होता है वो दूसरे जज से दौरान समाअत, जब वो कंक्लूड हो रही होती है समाअत, तो उससे पहले राय ले लेते हैं इशारन किनारों में कि उनकी माइंड क्या है उनका। लेकिन इस पर्टिकुलर मामले में जो हमें मालूमात मिली है कि जो ओपन कोर्ट में जस्टिस जो गुराल हैं, उन्होंने उनको मना किया कि वो ज़मानत के हक़ में नहीं है। उसके बाद ये उठ के चैम्बर में चले गए। वहाँ चैम्बर में दोनों जजों के दरमियान बाकायदा आर्ग्यू हुआ और वहाँ पर जो अपना सीनियर जज थे डोगर साहब ने उनको कहा कि देखें, शहबाज शरीफ बीमार हैं, 70 साल उनकी उम्र है, कैंसर के वो मरीज़ हैं, लिहाजा उनका जो है वो ज़मानत की आप मुखालफत ना करें। उधर भी उन्होंने मुखालफत की। लेकिन उसके बाद फिर उस दौरान होता क्या है कि वो जो जस्टिस डोगर साहब के नायब कासिद को उन्होंने इशारा किया और वो जाके ओपन कोर्ट में कहा कि ज़मानत हो गई। सारी जगह पे, हर जगह पे ब्रेकिंग न्यूज़ चल गई, सब पूरा मीडिया उस पर कि शहबाज शरीफ को ज़मानत मिल गई। लेकिन उसके फ़ौरन बाद जो है वो जस्टिस जो दूसरे जज थे जिन्होंने इख्तलाफ किया था, गुराल साहब, जस्टिस गुराल ने उसी वक्त जाके चीफ जस्टिस को शिकायत लगा दी कि जी इस तरह मैंने बेंच पे बैठे हुए भी उनको मना किया कि ज़मानत नहीं देनी, फिर वो चैम्बर में भी उनको मैंने मना किया। उसके बाद उन्होंने मुझे जो है वो शॉर्ट आर्डर जो है भेजा है कि इस पे दस्तखत कर दो कि यूनानिमसली हम ज़मानत का अनाउंसमेंट करते हैं। तो वो भी उन्होंने इनकार कर दिया कि बोला, जब मैंने पहले ही शुरू से जो है मुखालफत की है कि ज़मानत की नहीं मिलनी चाहिए, तो आप जो है वो उस पर क्यों बज़िद हैं इस तरह का। तो बहरहाल चीफ जस्टिस के नोटिस में भी आ गई। चीफ जस्टिस ने कहा कि दोनों जज साहिबान अपने अपने फ़ैसले आप लिख के भेज दें, फिर उसके बाद जो भी कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी वो करेंगे। यानी ये तो बात तय हो गई कि जस्टिस डोगर साहब जो एक सीनियर जज थे वो ज़मानत देने में जो है वो इंटरेस्टेड थे और दूसरे जज को भी वो मजबूर कर रहे थे, जो कि जुडिशल जो प्रैक्टिस इस तरह होती नहीं है। तो अब उसी वक्त जो है चीफ जस्टिस को पता लग जाता है कि जी ये सीन हो गया है। अब दोनों ने अपना अपना फ़ैसला लिख लिया है। जो गुराल साहब हैं उन्होंने जो आज ही उनका जो है 18 तारीख को वो जो नोट था वो पब्लिक हुआ है, तो उसमें उन्होंने उसकी रीज़निंग भी बताई है कि किस तरह जो है वो ज़मानत नहीं बनती ये मेरिट पे। हाँ, इसमें एक बात ये भी बताऊं कि जब जस्टिस डोगर साहब जो है चैम्बर में उनसे कह रहे थे गुराल साहब को कि आप ज़मानत दें, 70 साल उम्र है, तो जस्टिस गुराल ने उनको ये कहा कि इस वक्त पाकिस्तान की जेलों में कितने ऐसे लोग कैद हैं जिनकी उम्र 70 साल से भी ज़्यादा है और उनकी बड़ी बीमारियां भी लायक हैं, फिर उनका क्या कसूर है कि वो जेलों में सड़ रहे हैं। तो खैर, अब ये जब इस तरह का तमाशा हुआ तो ये तो बड़ा अजीब किस्म का एक हाई कोर्ट के लेवल पे इस तरह की चीज़, ये तो मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में आती है। बहरहाल अब देखते ही हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये केस उसके लिए तो फिट बनता है, लेकिन क्या लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो है ये भेजते हैं केस जो है मिसकंडक्ट का, या कि इसको मामले को दबा दिया जाता है। हालांकि जो काज लिस्ट है उसके मुताबिक अगर देखें तो ये जो कमिंग वीक है इसमें एक जज साहब जो है वो मुल्तान जा रहे हैं, दूसरे बहावलपुर जा रहे हैं।
تو وہ تو تھے، اب ان کو کام سے روکا جاتا ہے نہیں روکا جاتا یہ بھی دیکھنا ہے. لیکن یہ بہت بڑا عجیب ایک تماشا بن گیا کہ لاہور ہائی کورٹ کے جو ہے وہ شہباز شریف کی ضمانت کے معاملے. اچھا اس میں مزیدار بات یہ ہے کہ ایک تھیوری یہ بھی چل رہی ہے کہ جی نواز شریف یہ نہیں ٹھیک لگ رہا تھا ان کو، لہٰذا جو ہے انہوں نے کوئی مینیپولیٹ کیا ہے لندن سے بیٹھ کے کہ وہ ابھی اگر شہباز شریف باہر آتے ہیں تو ان کی بیٹی کی سیاست کے حوالے سے جو ہے وہ ایک نیا رخ لے لے گی، تو لہٰذا جو ہے وہ انہوں نے کیا ہے. اب عجیب بات ہے، خدا بہتر جانتا ہے، ہمیں نہیں پتا کہ اس طرح کی یہ چیزیں، لیکن یہ مارکیٹ میں اس طرح کی چیزیں گردش میں ہیں یہ خبریں. تو بہرحال اب جو اس ملک میں ہم نے دیکھا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہ تو بھگت رہے ہیں، ان کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ ایکٹیو ہے، لیکن اتنی بڑا مس کنڈکٹ کرنے والے معاملات میں کیا سپریم جوڈیشل کونسل نوٹس لے گی؟ تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ کیا وہ اس کا فیصلہ کرتے ہیں. دوسرا جیسا کہ ہم نے آپ سے کہا کہ ایشو اہم جو ہے وہ جہانگیر ترین کا ہے. جہانگیر ترین جو ہے وہ ابھی تک تو صرف جو ہے وہ دھمکا بھی رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جی اس طرح ہوگا اس طرح ہوگا، اور شو آف پاور بھی کر رہے ہیں. اور لاسٹ ٹائم جو ہے وہ انہوں نے جو اپنے دعوت رکھی تھی گزشتہ روز، اس میں 40 کے قریب ایم این ایز اور پنجاب اسمبلی کے ممبر شریک ہوئے، جس میں کچھ منسٹر اور ایڈوائزر بھی شامل ہیں. اب ترین صاحب کی طرف سے جو ہے راجہ ریاض نے یہ وزیر اعظم کو لگائی ہے دھمکی کہ وہ معاملات کو آگے نہ لے جائیں، اگر نہیں ہوا تو وہ اسمبلیوں سے استعفے بھی دے سکتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ جہانگیر ترین نے جس طریقے سے چیزوں کو مینیج کیا ہوا ہے اس سے تو ایسا لگتا ہے کہ پنجاب حکومت اور عمران خان صاحب کی حکومت دونوں جو ہے وہ اگر استعفے آ جاتے ہیں تو دونوں حکومتیں جو ہے اپنا اعتماد ختم ہو جائے گا ان کا، اور وہ نو کانفیڈنس بھی ہو سکتا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ دونوں حکومتیں جو ہے وہ ابھی جہانگیر ترین کی جیب میں پڑی ہیں. لیکن جہانگیر ترین جو ہے وہ کچا کام نہیں کرتے، لہٰذا وہ ابھی آہستہ آہستہ اپنے کارڈ شو کرتے جا رہے ہیں. اور ظاہر ہے ان کو پتہ ہے کہ رمضان شریف کا مہینہ ہے، آگے سے عید بھی آنی ہے، تو اب تو کوئی ایسی پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوگی بھی نہیں، تو جو بھی ہونا ہے وہ تو جا کے عید کے بعد ہی ہوگا. اور اس دوران ان کی گرفتاری بھی ہے، اگر گرفتاری ہو جاتی ہے پھر تو ڈیفینیٹلی وہ ہر قدم اٹھانے کے لیے تیار ہو جائیں گے. تو جہانگیر ترین صاحب جو ہے انہوں نے 21 اپریل کو پھر ایک افطار ڈنر رکھی ہے اپنے گھر پہ، جس میں ان کا کہنا ہے کہ اس میں مزید لوگ آئیں گے جو پہلے ابھی تک جو ہے منظر پہ نہیں آئے تھے، تو وہ بھی اس دعوت میں شریک ہوں گے. اور وہ اب دیکھیں کہ وہ کون سے چہرے ہیں، اور حکومت جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کیا اس کا جو ہے وہ قدم اٹھاتی ہے. کیونکہ عمران خان صاحب نے جو ابھی کیبنٹ میں ری شفل کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ وہ چلے ہوئے کارتوس جو ہے ان کو منگایا ہے شوکت ترین صاحب کو. اب وہ کیا معجزہ دکھاتے ہیں، وہ آپ کو یاد ہوگا نا ایک رینٹل کیس ہوا تھا بجلی گھر جو کرائے پہ پیپلز پارٹی کے دور میں، تو راجہ پرویز اشرف بھی اس میں تھے، اس میں شوکت ترین بھی ملزم ہیں. تو ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ این آر او نہیں دوں گا، تو اب یہ شوکت ترین کو نیب کے کیسز ہیں اور وہ این آر او نہیں ہے، تو پھر کیا ہے. تو دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.